अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद फ़ारूक भट्ट। मेरा और आपका हम सबका मुश्तरका यूट्यूब चैनल थिंक पैटर्न्स। थिंक पैटर्न्स बहुत सारे लोगों के लिए एक नया नाम है और एक थोड़ा सा रूटीन से हट के नाम है। मैं आज थोड़ा सा आपको बता दूं थिंक पैटर्न्स नाम हमने क्यों रखा है। थिंक पैटर्न्स नाम रखने से मुराद ये था कि जब मैं आपसे एक बात करता हूं तो मैं अपनी थिंकिंग का एक पैटर्न आपके सामने रखता हूं। ये ज़रूरी नहीं है कि जो मैं बात कर रहा हूं वही बात आप भी आपके लिए भी काबिल कबूल हो सकता है कि जिस जो नुक्ता नज़र मैंने पेश किया आपका नुक्ता नज़र उससे थोड़ा डिफरेंट हो, बिल्कुल उलट हो या मेरे जैसा भी हो। इस हवाले से मेरा और आपका जो थिंकिंग पैटर्न है वो मुख्तलिफ भी हो सकता है और एक जैसा भी हो सकता है। इसलिए नाजरीन के जो नुक्ता नज़र हैं उनको और जब मैं अपने नुक्ता नज़र को मिलाकर एक बात करता हूँ तो मैं इस चीज़ को थिंक पैटर्न्स का नाम देता हूँ कि ऐसे थिंकिंग पैटर्न्स जो बाहम अलग अलग हैं लेकिन मिलकर एक ही नतीजा पर पहुंचने की कोशिश करते हैं और वो नतीजा है इंसानियत की भलाई, सच की फतेह। आइए हम आज की खबरों के ऊपर बात करेंगे, आज की 28 जून 2025 की खबरों के मुताबिक। आज हमारे पास 11 खबरें हैं और इन 11 खबरों में सबसे पहली खबर है नस्ल परस्त गोरे को सजा। दूसरी खबर है ट्रंप और कनाडा में आसाबियो मुआशी जंग। और नंबर 3 गजा में सीज फायर का दावा। नंबर 4 ट्रंप का बयान निशाना ईरान। नंबर 5 नेतन्याहू की अदालत में एक बार फिर सुबकी। नंबर 6 इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों ने हार नहीं मानी। नंबर 7 पंजाब असम्बली में जहालत का मुजाहरा और उसके मुकाबले में आमरीत का मुजाहरा। और नंबर 8 सानहा सवात, अवाम ने क्या गलती की और हकूमत ने क्या गलती की। नंबर 9 पाकिस्तान की आलमी अदालती महाज पर एक और बर्तरी जबकि भारत की शिकस्त। नंबर 10 दो तिहाई अक्सरियत, जनाब हकूमत मजबूत हो गई या कमज़ोर हो गई, इस पे हम बात करेंगे। और नंबर 11 दो कौमी नजरिए वाले बयानिए की कामयाबी के बाद फील्ड मार्शल का भारत को एक और छक्का। हम पहली खबर की तरफ आएंगे, नस्ल परस्त दहशतगर्द को सजा। मगरबी मुआशरों की बहुत सारी खूबियां हैं लेकिन इन तमाम खूबियों के साथ साथ एक जो बहुत बड़ी इनके अंदर जो कमी या कोताही देखी जा रही है और जो आज के दौर में भी इनको नुकसान पहुंचा रही है वो सबसे बड़ी खराबी है इनकी नस्ल परस्ती। 30 अप्रैल की सुबह तकरीबन 7:15 बजे का वक्त होगा। 30 अप्रैल 2024 की बात करूं, 30 अप्रैल 2024 की सुबह जब सब लोग अपने काम को जा रहे थे, बच्चे अपने स्कूलों को जा रहे थे, मशरकी लंदन के इलाके हेनॉल्ट में स्कूल जाने वाले एक मासूम 14 साल स्याह फाम बच्चा डैनियल जो घर से स्कूल के लिए निकला है, अभी अपने घर से कुछ कदम ही दूर गया है कि एक, मैं उसे क्या कह सकता हूँ, एक जुनूनी, एक नस्ल परस्त गोरे ने, जिसका नाम मार्क्स मोन्जो था, अपनी सैमुराई तलवार के साथ उसकी पुश्त पर हमला किया जो कि उसकी पुश्त और उसकी गर्दन पर लगा। वार इतना कारी था कि बच्चा जानबर न हो सका और हलाक हो गया। इस नस्ल परस्त गोरे को आज अदालत ने 40 साल की कैद की सजा दी है। अब इसने इसके अलावा क्या किया, इस नस्ल परस्त गोरे को जब पकड़ने की कोशिश की गई तो इसने 2 पुलिस ऑफिसर्स को भी जख्मी किया। जब तफ्तीश की गई और पता करने की कोशिश की गई कि ये वाकया क्यों पेश आया है तो ये जुनूनी मुतशद्दिद शख्स एक वैन डिलीवरी ड्राइवर पाया गया है। पता लगा है कि कैनाबिस, पाकिस्तान में जिसको हम भंग भी कहते हैं, ये इस तरह का कोई नशा करता था और इसका आदी था। इसी तरह ये सोशल मीडिया पर गलत जिनसी मवाद देखने का भी आदी था। नस्ल परस्ती इसमें कूट कूट कर भरी हुई थी। हॉलीवुड फिल्म हंगर गेम से शदीद मुतासिर था और अपने आप को अपने ख्यालों में ही एक पेशावर कातिल के तौर पर देखता था।
آپ کے سامنے ہی ہے کہ ایک ایسا معاشرہ جس کو ہم مہذب معاشرہ کہتے ہیں، وہاں پر پلنے والے گورے میں اگر اتنے متشدد قسم کے رجحانات پائے جاتے ہیں، تو ہمارے معاشروں میں جہاں پر ہم ان چیزوں کا خیال نہیں کرتے، تو یہاں پر ہمیں کتنی زیادہ کیئر کی ضرورت ہے۔ نتیجہ تو ہم اس خبر سے یہی نکال دیں گے کہ ہمیں اپنے بچوں کی تربیت میں ان کے دوستوں کے اوپر نظر رکھنا، ان کی آن لائن سرگرمیوں کو دیکھنا، ان کو متشدد فلمیں دیکھنے سے روکنا، اور اسی طرح متشدد قسم کی جو ویڈیو گیمز ہیں ان کو کھیلنے سے روکنا، اور ان کی جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں ان کے اوپر نظر رکھنا بہت ضروری ہے۔ اگر آج ہم اپنے بچوں کو آزاد چھوڑ دیں گے تو یہ بچے کسی بھی غلط رخ پر نکل سکتے ہیں۔ آج اب ہم اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ ٹرمپ اور کینیڈا میں اعصابی و معاشی جنگ۔ اب ٹرمپ کے مطابق پچھلے دنوں کل ہی اس نے جو بیان جاری کیا ہے، ٹرمپ نے کینیڈا کے ساتھ تمام تجارتی مذاکرات ختم کر دیے ہیں۔ کینیڈا نے کیا کیا ہے کہ اس نے جو مختلف سروسز جو پرووائڈر تھے امریکہ کی طرف سے، جیسے کینیڈا میں اپنا فیس بک ہے، انسٹاگرام ہے، ایکس ہے، بہت سارے اور ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں، تو کینیڈا کے صارفین سے جمع ہونے والی آمدنی پر انہوں نے 3% ٹیکس لگانے کی تجویز پیش کی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم اس کو روبائے ماضی یعنی کہ ماضی سے اسے امپلیمنٹ کریں گے، جو کہ تقریباً 2022 سے اسے امپلیمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہ ٹیکس 2022 میں اگر ہم صرف گنیں تو یہ $14.6 ملین بنتا ہے، اور اگر یہ نافذ العمل ہو جاتا ہے تو 2025 تک اس کی مقدار بڑھ کر $2 بلین کے قریب چلی جاتی ہے۔ ٹرمپ اسے امریکہ کے اوپر معاشی حملہ قرار دے رہا ہے۔ یاد رہے کہ یورپی یونین بھی اس سے پہلے اس طرح کے ٹیکس امریکن کمپنیز پر، امریکن جو ہائی ٹیک کمپنیز ہیں ان کے اوپر لگانے کا سوچ رہی ہے، اور اس کے اوپر تجاویز آج کل زیر غور ہیں۔ امریکہ جو پہلے ہی فوجی قوت کے حوالے سے اپنی کمزوری دکھا رہا ہے پوری دنیا کو، اب معاشی طور پر بھی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ یورپی یونین کی طرف سے، چائنا کی طرف سے، اور اب کینیڈا کی طرف سے بھی معیشت کے میدان میں ہمیں اس کی گراوٹ نظر آ رہی ہے۔ کینیڈا اور یورپی یونین کی کامیابی امریکہ کے لیے ایسا ہی ہوگا جیسے گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور دو۔ ہم اپنی تیسری خبر کی طرف آتے ہیں۔ تیسری خبر غزہ کے متعلق ہے۔ غزہ میں سیز فائر کا دعویٰ، یہاں بھی ٹرمپ زیر بحث ہے۔ پہلے کہا جا رہا تھا کہ غزہ سیز فائر تقریباً 2 ہفتوں کے اندر ہو جائے گا، لیکن آج ٹرمپ نے اعلان کر دیا کہ شاید یہ سیز فائر آئندہ اگلے ہفتے میں ہی ہو جائے، کیونکہ ہماری بہت ساری پارٹیز کے ساتھ بات چل رہی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ حماس اسرائیل کے غزہ سے نکل جانے، امداد کے راستے کھولے جانے اور مکمل جنگ بندی پر زور دے رہا ہے، جبکہ ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں اسرائیل جو ہے وہ حماس سے مکمل طور پر ہتھیار ڈالنے، غزہ سے نکل جانے اور تمام قیدیوں کی رہائی کے مطالبات پر زور دے رہا ہے۔ اب ان دونوں کے ایک دوسرے کے جو مطالبات ہیں وہ بالکل الٹ ہیں، 180 ڈگری پر ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ان دونوں کے جو مطالبات ہیں وہ کس طرح مذاکرات کی ٹیبل پر آ کر یکجان ہوتے ہیں، اور ان کا نتیجہ سیز فائر کی صورت میں نکلتا ہے۔ اگرچہ ٹرمپ کا اعلان جنگ بندی کے بارے میں مشکوک تو لگتا ہے، لیکن امید کی شمع بھی ہمیں روشن رکھنی چاہیے کہ غزہ کے جو لوگوں کی مشکلات ہیں آخر کار کم ہوں، اور کب ان کی جان چھوٹے۔ نمبر 4 جو ہے ہماری خبر، یہ تھی ایران کے متعلق، اور ہم نے آپ سے کہا تھا کہ چوتھی خبر ہوگی ٹرمپ کا بیان، نشانہ ایران۔ ٹرمپ کا ایران سے ایٹمی تنصیبات کے مطالبہ، یہ ایک عجیب و غریب مطالبہ سامنے آیا کہ جہاں ہم نے حملہ کیا ہے ہمیں وہاں کی ویڈیو بنانے دی جائے، ہمیں وہاں کا معائنہ کرنے دیا جائے، تاکہ ہم اپنے لوگوں کو یہ دکھا سکیں کہ ہم نے بہت تباہی مچائی ہے اور ہم نے کامیابی حاصل کی ہے۔ حیرانی کی بات ہے، آپ حملہ بھی کریں اور اس کے بعد جس پہ حملہ کیا اسے یہ کہیں کہ جناب ہمیں یہ ساری چیزیں آپ دکھانے بھی دیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ایران اس کا کس طرح جواب دیتا ہے۔ بہرحال ہمیں تو لگتا ہے یہ ترکی بترکی ہی جواب ملے گا۔ بہرحال انہوں نے کہا ہے کہ اگر انٹیلیجنس رپورٹوں سے پتہ چلا کہ ایران یورینیم کی افزودگی اس حد تک کر رہا ہے جو امریکہ کے لیے تشویشناک ہوگی، تو اس صورت میں امریکہ دوبارہ ایران کے اوپر حملہ کر سکتا ہے۔ جناب ٹرمپ کا
دوبارہ حملہ کرنے کا بھی ارادہ ہے۔ امریکی صدر نے کہا کہ ایران پر پابندیوں کے ممکنہ خاتمے پر میں کام کر رہا تھا، مگر ایران سے نفرت انگیز بیانات کے بعد پابندیاں ختم کرنے پر وہ اور ہم نے ختم کر دیے۔ امریکی صدر نے پھر دھمکی دیتے ہوئے ایران سے کہا کہ تم ورلڈ آرڈر میں واپس آ جاؤ، دوسری صورت میں سنگین دھمکیاں دی گئی ہیں اور تمہیں سنگین قسم کے نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ٹرمپ بیرل دھمکیوں کے حوالے سے بہت مشہور ہے اور ایران بھی دھمکیوں کا جواب دھمکیوں کے حوالے سے دینے سے بھی بڑا مشہور ہے۔ ہماری پانچویں خبر ہے نیتن یاہو کی عدالت میں سبکی۔ جمعرات کو نیتن یاہو کے وکیل نے عدالت سے درخواست کی کہ اگلے 2 ہفتوں کے دوران وزیر اعظم کو سماعتوں سے مستثنی کر دیا جائے، کیونکہ اسرائیل کی سیکیورٹی کے حوالے سے، کیونکہ 12 دن کی جنگ چلی ہے ایران کے ساتھ، نقصان بہت زیادہ ہو گیا ہے، تو وزیر اعظم ادھر مصروف ہیں۔ جبکہ عدالت نے اس جو درخواست کو یکسر مسترد کر دیا ہے اور نیتن یاہو سے کہا ہے کہ وہ عدالت کے سامنے پیش ہوں۔ نیتن یاہو نے کسی بھی بدعنوانی کے الزام سے انکار کیا ہے، جبکہ ان کے حامی اور ٹرمپ اس طویل عرصے سے جاری جو مقدمات ہیں ان کو سیاسی سازش قرار دے رہے ہیں۔ پہلے مقدمے میں نیتن یاہو اور ان کی اہلیہ جو سارا ہے، ان پر الزام ہے کہ انہوں نے ارب پتی افراد سے سیاسی فائدے کے بدلے سگار، زیورات، شیمپین اور اس طرح کے بہت سارے دوسرے تحائف لیے ہیں جن کی مالیت $2,60,000 سے زیادہ بنتی ہے۔ جبکہ دیگر جو 2 مقدمات ہیں اس میں بھی 2 اسرائیلی جو میڈیا کے ادارے ہیں ان سے اپنے حق میں جو کوریج کرنے کے حوالے سے الزامات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہم چھٹی خبر کی طرف آتے ہیں۔ اب ہم پاکستان کی خبروں کی طرف آئیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں نے ہار نہیں مانی۔ جناب، اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججوں نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی ہے۔ وکیل منیر ملک نے استدعا کی ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز ٹرانسفر کیس کے فیصلے کو انٹرا اپیل میں کالعدم قرار دیا جائے اور اپیل کے التوا تک 19 جون کا فیصلہ معطل کیا جائے۔ 7ویں خبر پنجاب اسمبلی کے متعلق ہے، جہاں جہالت کا مظاہرہ بھی کیا گیا اور پھر اس کے مقابلے میں آمریت کا مظاہرہ بھی کیا گیا۔ جہالت کا مظاہرہ تو یہ کیا گیا کہ جب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے اپنا سٹیٹمنٹ پاس کرنا شروع کی اور اپنا بیان دینا شروع کیا، تو اس دوران ہنگامہ آرائی بہت زیادہ کی گئی۔ اپوزیشن کی جانب سے اس ہنگامہ آرائی کی مجھے تو آج تک اس چیز کی سمجھ نہیں آئی ہے کہ بات کیا ہے۔ آپ نے بات کرنی ہے اپنے میز اپنی کرسی پہ کھڑے ہو جائیں، جو بات کرنی ہے کر لیں۔ اگر تو آپ نے عوام کو صرف یہ بتانا ہے کہ ہم نے حکومت کی ہر بات کے خلاف ہی جانا ہے اور ہم نے شور مچانا ہے اور ہم نے آپ کے ووٹ کا حق ادا کر دیا ہے، تو پھر عوام بھی انتہائی جاہل ہے اور ان کے نمائندے ان سے بڑے جاہل ہیں۔ میری سمجھ سے باہر ہے کہ یہ کیا انداز ہے آپ کا؟ یہ کوئی انداز نہیں ہے۔ آپ باہر نکلیں، آپ لوگوں کو دھکے دیں، آپ دوسروں کو گالیاں بکیں، آپ اونچی اونچی آواز میں شور کریں۔ عوام کو کیا فائدہ اس چیز کا؟ کچھ فائدہ نہیں ہے۔ اس کے مقابلے میں اسپیکر پنجاب اسمبلی کو دیکھ لیں، اچھے بھلے بندے، لیکن کیا ہے، ٹھیک ہے اگر انہوں نے غلطی کی ہے تو یار آپ ہی تھوڑا سا خیال کر لیں۔ 26 لوگوں کو انہوں نے اپوزیشن کی 26 ارکان کو معطل کر دیا اور اب یہ ساتھ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میں تو ان کے خلاف ریفرنس بھی دائر کروں گا۔ سمجھ سے باہر ہے۔ اگر اپوزیشن جہالت دکھا رہی ہے تو آپ بھی آمریت دکھا رہے ہیں۔ دونوں کو مل بیٹھ کر عوام کی سہولت کے لیے کام کرنا چاہیے، نہ کہ لوگوں کے سامنے اپنی پگڑی کو اونچا کرنے کے لیے، اپنے بابے کو اونچا کرنے کے لیے، اپنی شہرت کے لیے۔ پتہ نہیں، میری سمجھ سے باہر ہے کہ ہماری عوام اور یہ ہمارے خود ساختہ جو لیڈر ہیں یہ کب عقل کے ناخن لیں گے۔ بہرحال ہم 8ویں مسئلے کی جانب آئیں۔ مسئلہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، ہے تو یہ 8ویں خبر لیکن یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ سانحہ سوات، عوام اور حکومت دونوں نے یہاں پہ بہت غلطی کی ہے۔ دریائے سوات میں 85 لوگ پھنس گئے تھے کیونکہ ایک دم پانی کا ریلا آیا ہے۔ یہ لوگ کیونکہ میدانی علاقوں سے جاتے ہیں تو یہ وہاں کے ٹیرین سے، وہاں کے علاقوں سے، وہاں کی
आमद और रफ्त के तरीक़ा कार से, दरियाओं में पानी के आने के बहाव के तेज़ रफ्तारी से ये वाकिफ़ नहीं होते। और क्योंकि ये पहाड़ी इलाके हैं, यहाँ पे जब दरियाई रेले आते हैं या पानियों से, जब पहाड़ों से पानी नीचे आता है, उसकी रफ्तार इस कदर तेज़ होती है कि उसके सामने तो कोई चीज़ नहीं खड़ी हो सकती। अब 85 अफराद में से 58 अफराद को तो बचा लिया गया है, लेकिन 29 अफराद का नुकसान हो गया। 11 अफराद की लाशें अब आज तक मिल गई थी, जिनमें से एक मजीद लाश जो है वो आज मिल गई है, जबकि 17 लोग अभी भी लापता हैं। अगरचे खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने 15 लाख फी कस जो मैयत है उसके लिए ऐलान किया है कि जो लोग फौत हो गए, लेकिन ये 15 लाख हमने सर में मारने। एक जीता जाता एक इंसान क्या उसकी वक़्त आपने 15 लाख कर दिए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को चाहिए था कि वो वहाँ जाते, मौका पर जाते, तमाम वहाँ की जो इंतज़ामिया उसको उस जगह के ऊपर खड़ा करते और पूछते कि तुम्हें क्या तकलीफ हुई थी और तुमने क्यों नहीं इन्हें बचाया। एक ओपन कचहरी लगाई जाती। बहरहाल इस हवाले से मैं आपको, अवाम को और हुकूमत दोनों को कुछ तजावीज़ देना चाहूँगा। वो ये है कि अवाम जो है वो सेल्फी के चक्कर में और एंटरटेनमेंट के चक्कर में ना जाएं दरियाओं के अंदर, खुसूसन जहाँ आप पहाड़ी इलाकों में गए हुए हैं। यार आप एंटरटेनमेंट के लिए गए हैं और बहुत सारी जगह हैं, अपनी और अपने प्यारों की जान को खतरे में मत डालें। फिर हुकूमत जो है वो सियाहों की रहनुमाई के लिए हिदायत पर मबनी बोर्ड लगाए, जहाँ पर ख़तरा उन्हें महसूस होता है वहाँ पे लिख के लगा दें। यार कुछ लोगों को आहिस्ता आहिस्ता, जाहिर है फौरी तौर पे तो ये फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आने वाले 1 साल, 2 साल, 5 सालों में लाजमी फ़र्क पड़ जाएगा। जब लोग पढ़ेंगे तो ये उन ख़तरनाक जगहों पर जाने से गुरेज करेंगे। फिर सेल्फी लेने और एंटरटेनमेंट के लिए अगर दरियाओं के पास और पहाड़ों के आसपास कुछ आप पार्क इस तरह के बना देते हैं जहाँ पे लोग बैठ के एंजॉय कर सके, तो यार कम से कम लोग खतरनाक जगहों पे जाने से तो बच जाएंगे ना। इस चीज़ पे तो हम काम कर सकते हैं ना मिलके। फिर इमरजेंसी के महकमा को सियाहती इलाकों में खुसूसी तोसी दी जानी चाहिए और महकमा मौसमियात के साथ ताउन करना चाहिए और रेडियो, टीवी और सोशल मीडिया पर रोज़ाना अपडेट्स देनी चाहिए, खुसूसन जब सियाहत का सीज़न हो, गर्मियों में भी और सर्दियों में भी, दोनों सूरतों में। सियाहती पुलिस और इमरजेंसी 1112 का सियाहत के हवाले से अलग एक डेस्क या डिपार्टमेंट बना देना चाहिए, जो सिर्फ सियाहती मकामात तक महदूद हो, जिनकी जिम्मेदारी सियाहों तक महदूद हो। हम 9वीं खबर की तरफ आते हैं। पाकिस्तान की आलमी अदालती महाज पर एक और बड़ी फतह हुई है। सिंतास मुआहदे पर पाकिस्तान ने सालसी अदालत के साथ राब्ता किया था। सालसी अदालत ने जो फैसला दिया है कि भारत का मुआहदे को यकतरफा तौर पर मुअत्तल करना गलत है। सालसी अदालत ने भारत के किरदार को गलत करार दिया है। पाकिस्तान हुकूमत ने सालसी अदालत के फैसले का खैर मकदम किया है। अब देखना यह है कि भारत सालसी अदालत की बात मानता है या मजीद जिल्लत के लिए आगे बढ़ता है। 10वां हमारा जो पॉइंट है और 10वीं हमारी जो खबर है, ये 2/3 अक्सरियत के बारे में है। हुकूमत मजबूत होगी या कमज़ोर होगी? एक अजीब सा सवाल है ना। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने कल एक फैसला दिया और उस फैसले से जो हुकूमत की जमातों में टोटल जो तादाद थी अरकान की, वो 218 थी, जो अब बढ़कर 236 पे चली गई, 237 पे चली गई है। जबकि 2/3 अक्सरियत के लिए आप जानते हैं कि 224 की अरकान की ज़रूरत होती है। अब बात यह है कि हम यहाँ पे आपको ये कह रहे हैं कि 2/3 अक्सरियत, हुकूमत मजबूत होगी या कमज़ोर? बज़ाहिर तो लगता है ये मजबूत होगी, लेकिन ये कमज़ोर कब होगी? देखें, जब भी इंसान को ज़्यादा ताकत मिलती है और वो गलतियों की तरफ उसके जाने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। अगर तो गवर्नमेंट ने, मैं दोबारा कहूँगा, अगर तो गवर्नमेंट ने इस 2/3 अक्सरियत को अवाम की भलाई के लिए इस्तेमाल किया, अल्लाह ताला की दी हुई ताकत को अवाम की भलाई के लिए इस्तेमाल किया, फिर तो हुकूमत मजबूत होगी और आने वाले अरसे में इंशाल्लाह इसको दोबारा भी मौका मिलेगा सामने आने का। और अगर इन्होंने ढटाई इख्तियार की, फिरौन बन गए, नमरूद बन गए
अपोजिशन को कुचलने की कोशिश की, अपोजिशन को दीवार से लगाने की कोशिश की, अपनी मनमानियां करने की कोशिश की, अपने ज़ाती फ़ायदे उठाने की कोशिश की, तो यकीनन ये कमज़ोर होगी और बहुत जल्द ये सफ़ाई हस्ती से भी मिटेगी और अल्लाह ताला इनकी जगह किसी दूसरे को अवाम के लिए सामने ले आएगा। हमारा 11वीं खबर, दो कौमी नजरिए वाले बयानिए की कामयाबी के बाद फील्ड मार्शल का भारत को एक और छक्का। जनाब, पहले ही बड़ी तकलीफ थी भारत को, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर ने जो दो कौमी बयानिया तमाम लोगों के सामने जो ब्रीफ किया था, जो तफसीलन जो हमने बताया था, तो उसके बाद सफ़े मातम बिछी हुई थी पूरे इंडिया में। आर्मी चीफ ने अपना 52 यानी कि 52वें कॉमन ट्रेनिंग प्रोग्राम के अफसरान से खिताब किया और इस दौरान उन्होंने जो बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी, उन्होंने कहा कि भारत खिते में दहशतगर्दी का सबसे बड़ा सरपरस्त है। जनाब, उन्होंने कहा कि भारत खिते में दहशतगर्दी का सबसे बड़ा सरपरस्त है। मार्का हक में पाकिस्तान ने कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल से लेकर साहिल समंदर तक भारत की बिला जवाब जारहियत के खिलाफ बेहतरीन जवाब दिया है। अल्लाह ताला ने, अब देखिए यहाँ पे जैसे मैंने पिछली खबर की बात की, अगर तो हमने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया, लाइन शकर तुम लाजीज़न्नकुम, अल्लाह ताला कहता है तुम मेरा शुक्र अदा करो मैं तुम्हें और दूंगा। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने मार्का हक में हमारी मदद की क्योंकि हम हक पर थे। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी भारत का अंदरूनी मसला है जो उसकी अपनी अकलियतों और बिलखसूस मुसलमानों से मुतअस्सबाना सलूक और जालिमाना रवैयों का नतीजा है। आर्मी चीफ ने कहा कि भारत खिते में दहशतगर्दी का सबसे बड़ा सरपरस्त है। बहसीयत कौम हम पाकिस्तानी कभी भी भारत के आगे झुके हैं न झुकेंगे। आज की हमारी खबरें यहीं पे ख़त्म होती हैं। इंशाल्लाह कल दोबारा मुलाकात होगी 29 जून 2025 को। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।